बड़ी बड़ी गलत फहमी हो गई है कि जनाब अब नंबर गेम पूरी हो गई है। ये नंबर ऐसा है नहीं। डोंट थिंक इट इज ओवर बिकॉज आपको देखिए 48 आवर्स इज अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम। इसमें बड़ी चीजें हो रही है। मैं अपनी तरफ से कोई चाले चल रहा हूँ जो हम पब्लिक नहीं कर सकते। 5 तो मैं खरीद रहा हूँ ना, मेरे पास है 5। इमरान खान की एक और मुबैना ऑडियो लीक्स मंजर आम पर आ गई। ऑडियो में मुबैना तौर पर इमरान खान की हॉर्स ट्रेडिंग से मुतालिक गुफ्तगू। मुबैना ऑडियो की आवाज और तारीख गैर मुसद्दिका है। आज न्यूज मुबैना ऑडियो की तस्दीक नहीं कर सकता। मुबैना ऑडियो में कहा जा रहा है कि आपको बड़ी गलत फहमी है कि नंबर गेम पूरे हैं। ऐसा मत सोचें कि सब खत्म हो गया। अब से लेकर 48 घंटे बहुत अहम हैं। कई चालें चल रहा हूं जो पब्लिक नहीं कर सकता। 5 मैं खरीद रहा हूं ना, 5 मेरे पास हैं, वो 5 बहुत अहम हैं। उसे कहें कि अगर वो 5 और कर देना तो 10 हो जाएंगे। तो ये गेम हमारे हाथ में है। लोग चाह रहे हैं किसी तरह हम जीत जाएं। कोई फिक्र ना करे ये गलत है या ठीक है। कोई भी हरबा हो, एक एमएनए भी तोड़ देता है ना तो हमें बड़ा फर्क पड़ेगा। ऑडियो लीक्स मामले पर बनाई गई कमेटी का पहला इजलास आज होगा। वज़ीर दाखिला राना सना इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में वफाकी वज़रा, आईबी, आईएसआई के नुमाइंदे और सेक्रेटरी काबीना भी शरीक होंगे। कमेटी सरकारी दफातर पर साइबर हमले रोकने के लिए सिफारिशात तैयार करेगी। मैं अर्ज कर रहा से घबराए नहीं, कुछ नहीं होगा। मोदी से कल मैंने बात की है, मैंने उनको समझाया है कि आपको ये नहीं करना चाहिए था। आप सिर्फ एक फॉर्मेलिटी के तौर पे इतला करते हैं। भाई जो कन्फर्म करना चाहते हैं आप हमसे बात करें ना पहले। मूडीज को बता दिया कि पाकिस्तान की रेटिंग कम करना दुरुस्त इकदाम नहीं। अगर रेटिंग कम करना थी तो पहले बात कर लेते। वजीर खजाना इसहाक डार की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा मईशत की सूरत हाल चैलेंजिंग है लेकिन घबराना नहीं है। हमें अपनी मईशत के अशारिये ठीक करना है। डॉलर की कीमत मसनूई तौर पर बढ़ाई गई। असल कीमत 200 रुपए से कम होगी। इसहाक डार बोले बरामदी शोबा मुश्किलात से दो चार है। एक्सपोर्टर्स को सस्ती बिजली फराहम करेंगे। इमरान खान पर भी तनकीद। बोले पिछली हुकूमत फ्रॉड के सिवा कुछ नहीं थी। आलमी रेटिंग एजेंसी मूडीज इन्वेस्टर्स ने पाकिस्तान की नजरसानी शुदा रेटिंग मजीद कम कर दी। मूडीज ने पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग CAA1 कर दी गई। रेटिंग एजेंसी के मुताबिक सलाह ने पाकिस्तान के बैरूनी कर्जों की कमजोरियों और समाजी अखराजात की जरूरियात को बढ़ा दिया। हुकूमती महसूलात को भी नुकसान पहुंचा। वजारत खजाना का मूडीज की रेटिंग मानने से इनकार। कहा रेटिंग का फैसला यक तरफा है जिसमें वजारत खजाना और स्टेट बैंक से मुशावरत नहीं की गई। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में कमी का सिलसिला आज भी जारी। इंटरबैंक में कारोबार के आगाज से ही अमरीकी करेंसी की कदर कम हो रही है। कारोबार के दौरान इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में 2 रुपए 3 पैसे कमी रिकॉर्ड की गई। लेन देन 219 रुपए 90 पैसे में किया गया। गुज़िश्ता रोज इंटरबैंक में डॉलर की कीमत 221 रुपए 93 पैसे थी। हुकूमती अरकान पार्लियामेंट कहते हैं मूडीज की जाने से पाकिस्तान की रेटिंग कम करने से कोई फर्क नहीं पड़ता। असल मसला मुल्क की मईशत को संभालना है और वापस तरक्की की राह पर गामजन होना है। अपोजिशन अरकान का कहना है कि नालायक और नाकारा हुकूमत ने मुल्क के साथ जो किया वो सबके सामने। कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क ये पड़ता है आप देखें कि आपकी इकॉनमी में 2500 अरब रुपए का कर्ज कम हुआ है। तो असल जो मसला है वो मईशत का है। असल मसला न इमरान खान है न कोई और है। और अगर मईशत से निबट लिया इन्होंने, इस मामले से लोगों को रिलीफ दे दिया तो ठीक हो जाएगा मामला। असासा जात रेफरेंस में इसहाक डार को रिलीफ मिल गया। एहतसाब अदालत ने इसहाक डार के वारंट गिरफ्तारी मनसूख कर दिए। इसहाक डार की हाजिरी से इस्तिस्ना जायदाद कुर्की का हुक्मनामा भी मनसूख करने की दरखास्त पर नैब को नोटिस जारी। इसहाक डार ने कहा कि सियासत के नाम पर इंतकामी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए।
مریم نواز کی لندن آمد، ایئرپورٹ پر مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کارکنان آمنے سامنے آ گئے، ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کی۔ مریم نواز لندن میں اہل خانہ سے ملاقات کریں گی، وہ اپنا علاج بھی کروائیں گی۔ 6 نومبر کو وطن واپسی کا امکان۔ موڈیز نے ریٹنگ بھی کم کر دی، اسحاق ڈار اور مفتاح ایک دوسرے کو تانے دے رہے ہیں۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کا ٹویٹ، لکھا ڈیل مکمل ہو گئی، کیس ختم ہو گئے، صرف انتخاب سے بھاگنا ہے جو ممکن نہیں۔ امریکی وزیر خارجہ سے ملاقات میں ڈونلڈ لو بھی تھے۔ ڈونلڈ لو سے ملاقات میں سائفر یا مبینہ دھمکی پر بات نہیں ہوئی۔ بلنکن سے بات چیت کا محور سیلاب سے تباہی تھا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا نجی ٹی وی کو انٹرویو، بولے غیر ملکی سازش کی بات کرنے والے امریکیوں سے الیکشن کی بات کریں تو افسوسناک ہے۔ عمران خان کی کوشش ہے کہ کسی امپائر کی انگلی اٹھ جائے مگر وہ ناکام ہوں گے۔ عدالت کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ کب تک عمران خان کو لاڈلا بنائے رکھیں گے۔ سندھ کے سیلاب متاثرین کی مشکلات کم نہ ہو سکیں، بے گھر، بے روزگاری اور وبائی امراض میں اضافہ، حاملہ خواتین بھی بے آسرا۔ گلارجی میں سیلاب کے بعد مال مویشیوں کا چارہ ناپید ہو گیا، متاثرین کہتے ہیں گھر دوبارہ بنانے میں 5 سال لگ سکتے ہیں۔ بلوچستان میں سیلاب کے بعد تباہی کے مناظر، جھل بکسی کے گاؤں فقیر آباد لاشاری میں کچے مکانات منہدم، وبائی امراض میں اضافہ، متاثرین شدید پریشان۔ فرانس کی قومی اسمبلی میں پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی اور سیلاب کے حوالے سے کانفرنس، رکن مارٹن کارلوس نے ماحولیاتی تبدیلی کے خطرات سے نمٹنے اور پاک فرانس تعلقات کی بحالی پر زور دیا، ماحولیاتی تبدیلی کے اثرات سے بچنے کے لیے تجاویز پیش۔ پنجاب میں ڈینگی سے ایک اور شخص جاں بحق، صوبے میں ہلاکتوں کی تعداد 12 ہو گئی۔ لاہور میں ڈینگی اور موسمی بخار کی ادویات کی قلت، مریض رل گئے۔ خیبر پختونخوا میں مزید 342 کیسز رپورٹ۔ فیصل آباد میں 1 گھنٹہ گھر کے قریب پلازا میں آگ لگ گئی، بچوں سمیت 6 افراد جھلس کر جاں بحق ہو گئے، آگ پر قابو پا لیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف آج میاوالی میں سیاست قوت کا مظاہرہ کرے گی۔ عمران خان اپنے ہوم گراؤنڈ میں کارکنوں سے خطاب کریں گے۔ اقبال اسٹیڈیم میں کارکنوں کی آمد کا سلسلہ جاری۔ میں مسلح شخص کا سرکاری عمارت پر حملہ، فائرنگ سے 20 افراد ہلاک، مرنے والوں میں ٹاؤن میئر بھی شامل، 3 زخمی ہوئے۔ تھائی لینڈ میں ڈے کیئر سینٹر میں فائرنگ سے اموات 37 ہو گئی، مرنے والوں میں 23 بچے بھی شامل، متعدد زخمی زیر علاج ہیں۔ حملہ اور سابق پولیس افسر تھا جس نے اپنے اہل خانوں کو ہلاک کرنے کے بعد خودکشی کر لی۔ برطانوی عوام ہو جائیں تیار، بجلی کی بندش کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ برطانیہ کے نیشنل گریڈ نے خبردار کیا کہ موسم سرما میں 3 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو سکتی ہے۔ روس سے یورپ کو ملنے والی گیس روک دی گئی ہے۔ ادب کا نوبل انعام فرانس سے تعلق رکھنے والی مصنفہ اینی ایرنو نے جیت لیا۔ اینی ایرنو نے صنفی زبان اور طبقاتی عدم مساوات کا گہرائی میں مشاہدہ کر کے اس کے مختلف پہلوؤں کو اپنے کام کے ذریعے دنیا کے سامنے پیش کیا۔ باتیں، سوالات کے جوابات، شاعری اور پینٹنگ کرنے والی لڑکی روبوٹ متعارف۔ آئیڈا نامی روبوٹ برطانیہ کے ہاؤس آف لارڈز میں تقریر کرے گی۔ روبوٹ نے جاسوسی کے شبے میں 10 دن مصر کی جیل میں بھی گزارے۔ ہانگ کانگ حکام کا سیاحتی شعبے کو فروغ دینے کا عزم، 25 کروڑ 48 لاکھ ڈالر کے مفت ایئر ٹکٹ تقسیم کیے جائیں گے، 5 لاکھ سیاح مستفید ہو سکیں گے۔